नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये इसमें आज़म की तस्बीह सोच समझ कर पढ़ना, इसके बाद इतनी दौलत मिलेगी कि संभालना मुश्किल हो जाएगा। मोहतरम नाजरीन, सब कामों को छोड़कर आधा मिनट निकाल कर ये वजीफ़ा पढ़ लेना। आप लोग यकीन करें या ना करें, जो वजीफ़ा आज आपको इस वीडियो में बताने लगी हूँ, ये ऐसा मुजरिब वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को कई लोग पढ़ के कामयाब हो चुके हैं। पैसा तो बहुत छोटी चीज़ है। आप इस वजीफ़े को पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से पूरी दुनिया के ख़जाने भी मांग लो तो आपको अल्लाह पाक अपने फजलो करम से अता कर देंगे। आपको जो चाहे मिल जाएगा। बड़ा महल चाहिए, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ चाहिए, या कोठियाँ या बंगले चाहिए, हीरे जवाहरात चाहिए, दुनिया जहाँ के ख़जाने चाहिए, आप ये वजीफ़ा पढ़ के अल्लाह पाक से मांग लेना। ये वजीफ़ा दौलत का एक बादशाह वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को जो कोई भी सच्चे दिल से और कामिल यकीन से अल्लाह पाक की ज़ात पर भरोसा करते हुए पढ़ते हैं, फौरी तौर पर माला माल हो जाते हैं। गैब के ख़जाने हासिल करना चाहते हो, गैबी तरीके से अमीर होना चाहते हो, रातों रात अपने हालात को बदलना चाहते हो, तो बिल्कुल सुस्ती मत करना। आप लोग बड़ी सुस्ती कर जाते हो, कोई वीडियो आती है फिर सोच में पड़ जाते हो, आज पढ़ेंगे कल पढ़ेंगे। अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए ये वजीफ़ा पढ़ लेना। सबसे पहले तो किसी एक जगह सुकून से बैठ जाना। सबसे पहले एक मर्तबा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें और फिर एक मर्तबा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ें। इसके बाद एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ना है और ये अमल पढ़ना शुरू कर देना है। ये अमल पढ़ने में बहुत आसान है। ये अमल इतना आसान और सादा सा है कि कोई छोटा बच्चा भी अगर चाहे तो बड़े आसान तरीके से पढ़ लेगा, क्योंकि ये मुश्किल वजीफ़ा नहीं है कि आप लोग ना पढ़ सकें, बल्कि बिल्कुल आसान तरीन वजीफ़ा है। शायद आपने इससे ज़्यादा आसान वजीफ़ा अपनी ज़िंदगी में ना किया होगा। ये वजीफ़ा मैंने सैकड़ों लोगों को अपनी ज़िंदगी में बताया होगा और ये मेरा अपना ज़ाती आज़मूदा अमल है, मेरा अपना ज़ाती आज़माया हुआ ये वजीफ़ा है। ऐसा कोई दिन नहीं होता कि मैंने ये वजीफ़ा ना पढ़ा हो। आप लोग इस वजीफ़े को अगर सिर्फ एक बार भी पढ़ लोगे तो इतना आपको फ़ायदा होगा, इतनी दौलत आपको मिलेगी कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। ये वजीफ़ा फौरी तौर पर आपके हालात को, आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगा। आपकी किस्मत के बंद दरवाजे खुल जाएंगे इंशाअल्लाह। वजीफ़ा पढ़ते ही अल्लाह पाक करम फरमाएगा। बड़ी से बड़ी आपको परेशानी है, घर में आपके फाके हैं, मुफलिसी है, लाचारी है, आप लोगों का कोई काम नहीं, कारोबार नहीं, जॉब नहीं, आपका कहीं दिल नहीं लगता, घर में बरकतें नहीं, आपके ऊपर अगर बेशुमार कर्जा है, कर्जदार परेशान करते हैं, तो आप लोग अगर इस तरह के मामलात में हो, इस तरह के हालात में हो, तो ये वजीफ़ा आप लोग लाजमी कर लेना। 2 मिनट निकाल कर जहाँ कहीं मौजूद हो सुकून से बैठ जाना। चाहे आप लोग पाकिस्तान में हो, इंडिया में हो, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, अफ़गानिस्तान, सऊदी अरब, शारजा, मलेशिया, ओमान, मस्कत, जापान, दुनिया के जिस मुल्क में भी हो, जिस शहर में हो, जिस गांव में हो, जिस गली में हो, जहाँ कहीं मौजूद हो, आप लोग ये वजीफ़ा पढ़ लेना। अगर एक बार भी अपनी पूरी ज़िंदगी में पढ़ लो तो आपकी पूरी ज़िंदगी के लिए काफ़ी है। आपकी नस्लें इंशाअल्लाह दौलत से खुलेंगी। इतनी दौलत आपको मिलेगी, इतना पैसा आपकी जेब में होगा कि आपसे संभाला भी नहीं जाएगा। आप तमाम लोग 1 मिनट ऐसा निकालना कि इस 1 मिनट में कोई आपको तंग ना करे, कोई आपको आवाज़ ना दे। सबसे पहले एक मर्तबा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और एक मर्तबा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इसके बाद एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ लेना। अब जो वज़ाइफ बताने लगी हूँ वो फ़ौरन पढ़ना शुरू कर देना। एक मर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ लेना। आप कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लें, बेशक दुरूद इब्राहिमी पढ़ लो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लो, या सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लो। आप जो चाहो किसी वक्त
کی نماز کے بعد بھی یہ وظیفہ یہ عمل پڑھ سکتے ہو، چاہے آپ لوگ فجر کے بعد پڑھ لو، ظہر کے بعد پڑھ لو، عصر مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لو، کسی بھی وقت کی نماز کے بعد آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہو۔ اس میں بھی کوئی پابندی نہیں ہے، جگہ کی وقت کی کوئی پابندی نہیں، جب آپ کا دل کرے صبح اٹھو فوراً یہ وظیفہ چاہو تو اس وقت پڑھ لو، شام میں پڑھ لو، سوتے وقت پڑھ لو، جب آپ کا دل کرے۔ سب سے پہلے سکون سے بیٹھ جانا، ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ اس کے بعد ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے یہ وظیفہ یہ عمل آپ کو شروع کر دینا ہے۔ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ لوگوں کو فوری طور پر جو وظیفہ سب سے پہلے نمبر پر پڑھنا ہے، یہ بڑا ہی طاقتور وظیفہ ہے، یہ سمجھ لیں دولت کا ایک بادشاہ وظیفہ ہے۔ سب سے پہلے تو اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لینا، لیکن اگر تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر سب سے پہلے اچھی طرح گن کر پڑھ لیں۔ آپ نے یہ پڑھنا ہے یا اللہ یا غنیو یا مغنیو، یا اللہ یا غنیو یا مغنیو۔ آپ لوگوں کے لیے اس عمل کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے، تو برائے کرم گزارش کر رہی ہوں کہ 1 سیکنڈ کی بھی ویڈیو اسکپ مت کرنا، نہیں تو عمل کرنے بیٹھو گے اور عمل میں کمی بیشی کر جاؤ گے تو پھر مجھے مت کہنا۔ ایک ایک بات، ایک ایک پوائنٹ آپ لوگ سنیے گا، کون سا وظیفہ کس ترتیب سے اور کس طرح پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، یہ سب بتاؤں گی۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے بعد ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لو، تو فوراً اسی وقت پورا عمل ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر کرنا ہے۔ تو اس کے فوراً بعد 50 مرتبہ یا اللہ یا رزاق یا وہاب پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صرف 21 مرتبہ آپ کو پہلا کلمہ پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو آپ نے تسبیح کے دانوں پر یا سیدھے ہاتھ پر یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین تسبیح کے دانوں پر یا سیدھے ہاتھ پر اچھی طرح گن کر پڑھ لیں۔ آپ کو یہ وظیفہ صرف 33 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ تو آپ کو اب کرنا کیا ہے، 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ جب 3 مرتبہ سورہ اخلاص بھی پڑھ لیں، اس کے بعد ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرتے وقت پڑھا تھا وہی درود پاک آخر میں بھی پڑھ لیں۔ تو اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ پاک سے اپنی تمام حاجتوں کے لیے، اپنی تمام پریشانیوں کے لیے دعا مانگ لینی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے تمام مسائل حل کر دیں گے۔ انسان ہر حال میں اللہ سے دعا مانگے، یہ نہ کہ نہ مانگے صرف پریشانی میں اللہ کو پکارے۔ انسان ہر حال میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط رکھے اور ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔